अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया है वो पीटीआई के साथ 8 फरवरी को एहतजाज करेंगे और ये एहतजाज जो है वो रंग लेकर आएगा। लेकिन रात को काशिफ अब्बासी के शो में असद उमर का ये कहना था कि मौलाना पहले की तरह मुनाफकत करेंगे और पीटीआई का साथ नहीं देंगे। अगर मौलाना पीटीआई का इस बार साथ नहीं देंगे तो नेक्स्ट उन्होंने इसके बारे में क्या कहा, ये नाज़रीन वीडियो देखते हैं, फिर मज़ीद डिटेल में बात करते हैं। आपको मौलाना और इमरान खान एक टेबल पे बैठे नजर आ रहे हैं? अभी तो खान साहब ने खुद कहा है लोगों को कि जाओ अपने लीडर्स इमरान खान और मौलाना फजल हो जाएंगे। देखिए आपको भी कहा था ना जाए मुज़ाकरात करें, इलेक्शन की डेट ले लें अक्टूबर के लिए, जब मिल भी गई थी वो आपको कह देते हैं खुद बैठेंगे। नहीं, मैं आपको बताता हूँ ना, मौलाना पॉसिबल है। वो जो एब्सोल्यूट जो लाइन है ना ड्रॉन, वो है जरदारी और नवाज शरीफ शहबाज शरीफ है, वो एब्सोल्यूट लाइन है वहां पे ड्रॉ। मौलाना 50-50 कैटेगरी में फॉल करते हैं। मेरे ख्याल में इम्पॉसिबल नहीं है कि मौलाना के साथ बैठ जाए। क्यों मैं ये कह रहा हूं, मौलाना इज नो लॉन्गर सीन कि वो कोई इतना बड़ा थ्रेट है कि उनको पावर में आने से उनको रोक सकते। मौलाना को सियासी तौर पे गिराने की जरूरत नहीं है, वो गिरा चुके। सो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये पॉसिबिलिटी। लेकिन आपको सबसे बड़ी थ्रेट केपी में तो मौलाना से काक थ्रेट नहीं है इस वक्त केपी के अंदर। तो आपस की लड़ाई की थ्रेट हो सकती है, उसके अलावा कोई थ्रेट नहीं है। क्या खान हमेशा बोलता था पीटीआई को पीटीआई हरा सकती है, तो वहां केपी के अंदर तो पीटीआई को कोई इसको सोच नहीं सकता। सो यू डोंट लुक एट मौलाना फजल, बट आप ये कह रहे हैं कि मौलाना और वो इकट्ठे चले। ये जो इस वक्त जो है ना, जो अलायंस की बात हो रही है, वो बिल्कुल ठीक एजेंडा आइटम पे किया। देखें, अगर आप मौलाना को कहेंगे कि फॉर्म 47 वाला इशू उठा दो और पीटीआई को पावर में आने में हेल्प दोबारा कर दो, तो मौलाना क्यों करेगा? मैं हमेशा से मेरा सवाल ये क्यों करेगा? मौलाना की सारी पॉलिटिक्स, उसने आपको गिराना है जब तक उसने आगे नहीं आना। वो पागल है, आपके लिए स्पेस क्रिएट कर देंगे। मतलब जी शऊर इंसान है ना, सियासत हमसे 1000 गुना ज्यादा जानते हैं। लेकिन जो एजेंडा आइटम अब उठाया गया ना, इस एजेंडा आइटम पे हो सकती है, और वो क्या, नया इलेक्शन। मौलाना भी इस वक्त नाखुश है ना, बाहर बैठे हैं। मेरे ख्याल, मेरी जाती राय, मौलाना से गुस्ताखी के साथ मौलाना साहब को नाराजगी इस बात की है कि भाई तुमने पीडीएम बनवाई। सदर कौन था पीडीएम का? मौलाना फजलुर रहमान। धरना यहां कौन सबसे पहले लेके आया? मौलाना फजलुर रहमान। सारी गेम डाल दी, पीडीएम ने गिरा दिया। उसके बाद जो नवाज शरीफ की बारी आई तो फॉर्म 47 भी बन जाता है, और सिर्फ पंजाब में नहीं, केपी में भी बन जाता है फॉर्म 47। मौलाना की जो बारी, पेशावर की सीटें देखें, ठीक है ना, शांगला वगैरह। और जब मौलाना की बारी आती है तो वो कहते हैं ये क्या करें, तहरीक इंसाफ को वोट ज्यादा पड़े। तो उन्होंने कहा यार सारे असूल हमारे वक्त में याद आ गए। मैं तज्जिया अपना बता रहा हूं, तो इसलिए उनकी नाराजगी है। सो मौलाना भी चाहेंगे कि नहीं, मौलाना 5 साल बाहर नहीं बैठना चाहिए। लेकिन मौलाना को, और मौलाना बट दैट्स गिविंग इमरान खान एंड तहरीक इंसाफ उनको एक रास्ता वापस निजाम के अंदर देने का। केपी में तो इस वक्त है ना, ठीक है। मौलाना के लिए सिर्फ मैटर करता केपी में तो ऑलरेडी तहरीक इंसाफ है ना। अगर 5 साल निजाम को चलने दें, वर्स कम्स टू वर्स क्या होगा कि दोबारा इलेक्शन होंगे, दोबारा पीटीआई जीत जाएगी ना भाई। वो 2/3 मेजोरिटी के साथ ऑलरेडी बैठे हैं। सो मौलाना के फेवर में है, इंटरेस्ट में है एक नया इलेक्शन होना। तो मेरी जाती तज्जिया ये है कि अब ठीक एजेंडा आइटम उठाए, और इसके ऊपर पॉसिबिलिटी है कि मौलाना साथ आ जाए। लेकिन आपको लगता है कि तहफ्फुज़ आइन और मुल्क में जमहूरियत की बहाली और रूल ऑफ लॉ, इंसानी हकूक, अदलिया तबाह बर्बाद हो गई, पीका के ऊपर, साफियों के ऊपर तलवारें चलने लगी, आप कहते हैं मौलाना इसके ऊपर नहीं खड़े होंगे? कोई सियासतदान नहीं खड़ा होगा, ठीक है। सो 4 बयान तो दे सकते हैं। बयान बेहतरीन आ जाए। ये बताएं, अगर तो ये है और आपको लगता है कि इसके ऊपर मौलाना आ जाएंगे, कोई सीट एडजस्टमेंट की ऑफर करनी चाहिए मौलाना को, तहरीक इंसाफ को? इस वक्त जो करंट सिचुएशन है ना, जो जितनी, क्योंकि देखिए पहले प्रेमिस बता दूं क्यों मैं ये कह रहा हूं। जैसा आपने कहा कि मौलाना क्यों तहरीक इंसाफ के पास है, क्यों उनको स्पेस दे, क्यों? और ये मैं भी यही सोचता हूं कई दफा कि व्हेन पीएम, पीटीआई एंड मौलाना साहब इकट्ठे, आग और पानी इकट्ठे है ना। Why would he do anything unless you give him that कि जी आ जाए, बैठ जाए, फिर हम 2, 4, 5 सीटों के ऊपर डील भी कर लेते। सही, हाँ, मतलब हो सकता है, इसको सोचा जा सकता है। नॉर्मल सर्कमस्टांसेस अगर आप मुझे 2 साल पहले बोलते तो मैं बोलता यार आपको बड़ा पॉलिटिकल धचका लगेगा, लोग कहेंगे को हो जिसको आपने, जिसके खिलाफ इतनी एक्सट्रीम पोजीशन ली थी, उसके साथ कॉम्प्रोमाइज कर गया। इस वक्त के जो हालात हैं, करंट हालात के अंदर, इमरान खान के पास, मेरा जाती मानना यह है, बेतहाशा फ्लेक्सिबिलिटी है फैसले करने की। इमरान खान का सपोर्टर जो है इस वक्त उनको बेतहाशा गुंजाइश देने को तैयार है कि जो भी उनको फैसले करने पड़े पार्टी को उस मुश्किल से निकालने के लिए और पावर में आने के लिए, उनको सपोर्ट मिलेगी। क्या इस ऑपोजिशन अलायंस में, दिस वाज व्हाट आई वाज जस्ट थिंकिंग, और बड़े अरसे से कह रहा हूं कि सबसे पहले सियासतदानों को आपस में एक अलायंस बनाना पड़ेगा।
ہم کندھا نہیں استعمال ہونے دیں گے, ہم اصول کی سیاست کریں گے وغیرہ وغیرہ. ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اپوزیشن الائنس آپس میں کرے کہ جی آئندہ سے ہم میں سے کوئی یہ کام نہیں کرے گا. کاشف آپ کو پتا ہے میری اس پہ پوزیشن جو ہے بالکل کلیئر ہے, 100%, 100% سیاستدانوں کو ساتھ بیٹھنا چاہیے. اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بیٹھ بھی سکتے ہیں. میں نے آپ کو کہا صرف مجھے روڈ بلاک, صرف احتجاج کا کیا نظام ہوگا اس پہ نظر آتا ہے اور کچھ نہیں نظر آتا. جب تک سیاستدان آمنے سامنے ایک دشمن کے طور پہ کھڑے ہوئے ہیں, جمہوریت نہیں چل سکتی. آپ جو مرضی کریں, جو مرضی کر لیں آپ. وڈ اٹ بی اے گڈ آئیڈیا کہ اس اپوزیشن الائنس میں پہلے سب بیٹھ کر اس طرح کا ایک سی او ڈی کرے, دین یو انوائٹ ادر پارٹیز. آپ نہ کریں, چکری صاحب کر لیں گے, مولانا صاحب کر لیں گے, پی ایم ایل این کو بلائیں, پیپلز پارٹی کو بلائیں. بہت اچھا آئیڈیا, ادھر سے سٹارٹ کریں. اس چارٹر کی جو آپ لیڈ ہے وہ بڑی آسانی سے محمود چکزئی کو دے بھی سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اس میں کوئی ڈائریکٹ تو تحریک انصاف کا امیڈیٹ سیاسی وہ تو نہیں, تو بالکل کرنی چاہیے. گڈ آئیڈیا. یہ مجھے خیال نہیں آیا تھا کہ وہاں سے سٹارٹ کیا جائے الٹیمیٹلی, لیکن وہ مانی کے صرف اس وقت ہوگا جس وقت آپ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی بیٹھیں گے. اور میں بار بار یہ کہہ چکا ہوں, دیکھیں میرے ویوز 8 فروری کے الیکشن پہ اس عدد میں کلیئرلی نہیں بول سکتا نا. آپ نہ بیٹھیں ان کے ساتھ ایز لیجٹیمیٹ گورنمنٹ, آلدو اس کے اوپر بھی میرے سوالات ہیں. بھائی اسمبلی میں بیٹھتے ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز کی چیئرمین شپ ہے آپ کے پاس لیڈر آف اپوزیشن کی پوزیشن ہے, تو جو چیز ذاتی طور پہ افیکٹ کر رہی ہے وہ تو سب آپ نے اس میں لیجٹیمیٹ ان کو گورنمنٹ مانا ہے. گورنمنٹ مانا ہے تو آپ بیٹھے ہوئے نا وہاں پہ. لیکن جس وقت حل نکالنے میں عمران خان کو جیل سے نکالنے کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ نہیں بیٹھا. بالکل بیٹھنا چاہیے. اگر آپ حکومت نہیں بھی مانتے, ایز پولیٹیکل پارٹیز تو ماننا پڑے گا نا, ان کے پاس ووٹ ہے. انٹیریئر سندھ کا سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی آج بھی پیپلز پارٹی ہے, پنجاب میں سیکنڈ سب سے بڑی پارٹی آج بھی مسلم لیگ نون ہے. تو بالکل بیٹھنا چاہیے. اور جب تک پولیٹیشینز اپنے ساتھ ایک منیمم کامن ایجنڈا کے اوپر ایگریمنٹ نہیں کرتے تو مجھے آگے جمہوریت آگے بھی نہیں صحیح چلتی ہوئی نظر آتی. اور میرا خیال ہے کہ دس ول پٹ پریشر آن ایوری بڈی. دیکھیں ہر کوئی, میں اگر آپ صورتحال دیکھیں نا, اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ مسلم لیگ نون سے بات کریں, ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ اگر ہم تحریک انصاف سے مذاکرات کریں گے, کوئی تحریک انصاف سے راستے کھولے گا اور تحریک انصاف ڈیل کر لیں گے. ویسے عمران خان صاحب ڈیل ابھی بھی کر سکتے ہیں, کسی وقت بھی ان کے پاس یہ آپشن موجود ہے. کمپرومائز آل دا پرنسپل, نہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آل دا پرنسپل, ان کی سیاست ختم ہو جائے گی نا. لیکن وہ کمپرومائز سیاسی طور پہ کر سکتے ہیں. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کا جو سپورٹر ہے, ان کا ووٹر جو ہے, اس وقت ان کو بہت فلیکسیبلٹی دے گا کہ وہ فیصلے کریں جس سے ان مشکلات سے نکلیں. اور عمران خان کا سپورٹر عمران خان کو جیتنا دیکھنا چاہتا ہے. اس کو اس سے بہت زیادہ سروکار نہیں ہے کیسے. لیکن اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ سارے پرنسپل ختم کر دیں گے تو پھر فائدہ کیا؟ اس سے بہتر تو سیاست چھوڑ دیں. جی تو ناظرین, آپ لوگوں نے پوری ویڈیو دیکھی, اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.